बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। अज़ीज़ तलबा, आज की इस वीडियो में हम नज़्म दुआ के छठे शेर की तशरीह करेंगे। शेर है, तुझसे मेरी ज़िंदगी सोज़ो तबो दर्द दाग, तू ही मेरी आरज़ू, तू ही मेरी जुस्तजू। अज़ीज़ तलबा, इल्लामा मोहम्मद इकबाल हमारे कौमी शायर हैं। उन्होंने अपनी कौम की इस्लाह और बेदारी के लिए वलवला अंगेज़ शायरी की और आलम इस्लाम को ख्वाबे गफलत से जगाया। इल्लामा इकबाल ने यह नज़्म दुआ उस वक़्त लिखी जब 1932 में गोल मेज़ कॉन्फ्रेंस में शिरकत के लिए वो लंदन गए और फिर हिस्पानिया का दौरा भी किया। अज़ीज़ तलबा, मुसलमान सलातीन ने यानी बादशाहों ने कुर्तबा को अपना दारुल हुकूमत बना रखा था और इस नज़्म में कुर्तबा की जामिया मस्जिद का जिक्र मिलता है। ये मस्जिद मुसलमानों के अरूज की एक निशानी है और मुसलमानों के ज़वाल के बाद ईसाइयों ने अपने गिरजा घर में इसे तब्दील कर दिया था और इस अलमिये के असरात इकबाल की सारी नज़्म में हमें जगह जगह नज़र आते हैं। इसमें यानी वो दुख जो इकबाल महसूस करते हैं वो हमें इस नज़्म में नज़र आता है। नज़्म का शेर है, तुझसे ही मेरी ज़िंदगी सोज़ो तबो दर्द दाग, तू ही मेरी आरज़ू, तू ही मेरी जुस्तजू। तशरीह करने से पहले हम मुश्किल अल्फाज के मानी समझेंगे ताकि तशरीह में आसानी हो। सोज़ का मतलब है दर्द, तब हरारत यानी बुखार, जिस तरह जिस्म गर्म होके तप जाता है वो कैफियत। दाग होता है निशान, जुस्तजू तलाश। तशरीह से पहले हमने शायर का तारुफ जिस तरह पहले अशार की तशरीह से पहले लिखा वो सारा यहाँ फिर लिखेंगे, उसके बाद तशरीह लिखना शुरू करेंगे। अज़ीज़ तलबा, इस शेर में शायर अपनी रूहानी कैफियत यानी इश्क हकीकी को बयान करते हैं। इश्क हकीकी होता है अल्लाह ताला के लिए इश्क। शायर कहते हैं कि ए मेरे अल्लाह, मेरी ज़िंदगी में अगरचे बहुत से दुख, मुश्किल हालात और दर्द हैं, लेकिन मेरी ज़िंदगी में सोज़ो दर्द है, उससे मेरी ज़िंदगी पुररौनक है और मेरी ज़िंदगी नूर से भरपूर है। ज़ेर शरह शेर में दरअसल शायर अल्लाह ताला की मोहब्बत को ज़ाहिर करते हैं और मोहब्बत भरे अंदाज में अल्लाह से मुखातिब होते हुए कहते हैं कि ए अल्लाह, तुझसे ही मेरी ज़िंदगी में दर्द और सोज़ और रोशनी और नूर है। इश्क़ इलाही इंसानी दिल को रोशन और पुरसोज बना देता है। जैसे जैसे इंसान इश्क़ के मंदारज तय करता है वो पुरसोज होता चला जाता है और ज़िंदगी के हक़ाइक़ से आशनाई उसको दर्दमंद बना देती है और खुदा से दूरी का एहसास इंसान के लिए जुदाई का एहसास बन जाता है। शायर चूँकि अल्लाह को महबूब के तौर पर मुखातिब करते हैं, इसलिए दूरी शायर के दिल का दाग बन जाती है। लेकिन शायर कहता है कि ये एहसास और दर्द भी मेरे लिए रूह फ़ज़ा है। तेरी आरज़ू मेरी रहनुमा हो गई है और ए मेरे अल्लाह, तू मेरे दिल में हमेशा रहता है। जब भी कोई मुश्किल पेश आ जाए तो अल्लाह के ज़िक्र से ही मेरे दिल को सुकून मिलता है। दरअसल शायर अल्लाह ताला की मोहब्बत के तालिब हैं। वो कहते हैं कि हर वो शख्स जो ज़िक्र खुदा में मगन हो जाता है तो मोहब्बत में शर्शार जिक्र करने वाले को अल्लाह भी अपनी मोहब्बत अता फरमाते हैं। शायर कहते हैं कि ए मेरे महबूब, मेरे खुदा, तू ही इश्क बनकर, आरज़ू बनकर मेरे दिल में समाया हुआ है और यही जज्बा जुस्तजू की वजह बन जाता है। शायर की ख्वाहिश और जुस्तजू का मरकज़ भी कुर्बत इलाही है। अल्लाह ताला की मोहब्बत और कुर्बत हासिल करने के लिए वो कोशिश करता है और इसी जुस्तजू में हमेशा रहता है। शायर कहता है कि मेरी आरज़ू है कि मैं तेरी मार्फत यानी पहचान को पा सकूं। हवाला शेर यहाँ इकबाल का ही है जो हम लिख सकते हैं, कभी ए हकीकत मुंतज़र नज़र आ लबासे मजाज में, कि हज़ारों सजदे तड़प रहे हैं मेरी जबीने न्याज में। दुआ का 7वां शेर है, पास अगर तू नहीं शहर है वीरां तमाम, तू है तो आबाद हैं उजड़े हुए का हुकूक।
عزیز طلباء، اس شعر کی تشریح سے پہلے بھی وہی پیراگراف لکھنا ہے جو آپ نے پچھلے اشعار کی تشریح میں شاعر کے تعارف کے حوالے سے پہلے لکھا تھا، اور مشکل الفاظ کے معنی تشریح سمجھنے کے لیے ضروری ہوتے ہیں۔ ویراں بے رونق کا خکو عالی شان محل۔ دراصل اس شعر میں بھی شاعر اللہ تعالیٰ کا ہی ذکر کرتے ہیں۔ وہ کہتے ہیں کہ اللہ کے ذکر سے ہی اس دنیا کو رونق ملتی ہے۔ جہاں اللہ تعالیٰ کا ذکر کیا جاتا ہے وہ جگہ آباد اور زندگی سے بھرپور لگتی ہے، اور جس دل میں اللہ کا ذکر کیا جائے وہ آباد رہتا ہے اور اسے اطمینان حاصل ہوتا ہے۔ قرآن پاک میں ہے، اور بے شک خدا کے ذکر سے ہی دلوں کو سکون ملتا ہے۔ اس کے برعکس جس دل یا محفل میں اللہ کا ذکر نہ ہو اور وہ یاد الہی سے غافل ہو، اس کی مثال اجڑے ہوئے چمن یعنی باغ کی طرح ہوتی ہے کہ جس میں ویرانی ہی ویرانی ہو اور خوشبو نہ ہو۔ دراصل تشریح طلب شعر بھی عشق حقیقی کی طرف ہی منسوب ہے۔ شاعر اللہ تعالیٰ کو مخاطب ہو کر کہتے ہیں کہ قربت الہی میسر ہو تو دنیا آباد محسوس ہوتی ہے، لیکن اگر قربت الہی میسر نہ ہو تو دنیا ویرانے سے بڑھ کر کچھ نہیں۔ حوالہ شعر ہے، کیا فرق داغ و گل میں کہ جس گل میں بو نہ ہو، کس کام کا وہ دل ہے کہ جس دل میں تو نہ ہو۔ دراصل شاعر یہ پیغام دیتے ہیں کہ کبھی بھی خدا کے ذکر اور یاد سے غافل نہ ہوں۔ حوالہ شعر ہے، غافل خدا کی یاد میں یہ مت بھول زنہار، اپنے تئیں بھلا دے اگر تو بھلا سکے، یعنی خدا کی یاد میں خود کو گم کر دے اور فخر و غرور نہ کرے، یعنی ہر وقت اپنے محبوب اللہ تعالیٰ کی خوشی مانگے۔ شاعر کہتے ہیں کہ اے اللہ، جب تیری قدرت کا احساس ہوتا ہے تو اجڑے ہوئے محلات اور سنسان گلی کوچے بھی آباد اور روشن نظر آتے ہیں۔ دعا کا 8واں شعر ہے، پھر وہ شراب کوہن مجھ کو عطا کر کہ میں ڈھونڈ رہا ہوں اسے توڑ کے جام و سبو۔ عزیز طلباء، شاعر کہ اس شعر کی تشریح کرنے سے پہلے آپ نے وہی شاعر کا حوالہ اور تعارف لکھنا ہے جو آپ نے پچھلے اشعار کی تشریح سے پہلے لکھا تھا، اور تشریح کرنے کے لیے مشکل الفاظ کے معنی سمجھنا ضروری ہوتے ہیں۔ وہ اس طرح سے ہیں، شراب کوہن ہوتا ہے پرانی شراب، جام پیالہ ہوتا ہے، سبو ہوتا ہے سراہی یعنی لمبے منہ والا برتن۔ پھر آپ تشریح لکھیں گے، شاعر اس شعر میں اللہ تعالیٰ سے فریاد کرتے ہیں کہ اے اللہ، تیری ذات کو پانے کے لیے میں نے تمام دنیا کے رسم و رواج چھوڑ دیے ہیں اور ان سے قطع تعلق کر لیا ہے، اور جدید تہذیب کے تمام لوازمات چھوڑ کر شاعر اللہ تعالیٰ سے فریاد کر رہے ہیں۔ دراصل یہ نظم علامہ محمد اقبال نے مسلمانوں میں جذبہ ایمانی اور عشق الہی کا شعور بیدار کرنے کے لیے لکھی تھی۔ وہ اللہ تعالیٰ سے فریاد کرتے ہیں کہ اے اللہ، مسلمانوں کو وہ جذبہ ایمانی عطا فرما دے جو اولین دور کے مسلمانوں میں پایا جاتا تھا۔ اسی جذبہ ایمانی کو اقبال شراب کوہن کا نام دے رہے ہیں۔ وہ اللہ تعالیٰ سے التجا کرتے ہیں۔ حوالہ شعر ہے، شراب کوہن پھر پلا ساقیا، وہی جام گردش میں لا ساقیا۔ تشریح طلب شعر میں اقبال اللہ تعالیٰ سے فریاد کرتے ہیں۔ وہ کہتے ہیں کہ اے میرے اللہ، تو اپنا قرب مجھے عطا فرما دے اور مجھے وہی جذبہ عشق اور وہی جذبہ ایمانی مجھ میں عطا کر دے جو میرے اسلاف کا ورثہ ہے۔ اس کے لیے میں نے جدید تہذیب کے تمام لوازمات چھوڑ دیے ہیں اور عشق الہی میں جذب ہو چکا ہوں۔ اب تو مجھے اپنی محبت کی شراب عطا کر دے۔ یہاں شاعر اللہ تعالیٰ کی معرفت حاصل کرنے کی جستجو میں مصروف ہے اور اپنی ذات کو عشق الہی اور اسی جذبے سے نکھارنا چاہتے ہیں۔ اقبال جہاں امت مسلمہ کو احساس کمتری سے نکال کر کامیابی پر
یعنی کامیابی کے راستے پر گامزن کرنا چاہتے ہیں۔ وہ چاہتے ہیں کہ ان میں وہی فکر و عمل کا جذبہ بیدار ہو جو مسلمانوں کی خاصیت تھی، اور اسی خاصیت کی وجہ سے مسلمان دنیا میں مقبول اور کامیاب ہوئے۔ حوالہ شعر ہے: اللہ سے عرفان تجلی کی دعا مانگ، اے ذوق نظر اور ذرا اور نکھر جا۔